नून लीग का बड़ा मोहरा सलाखों के पीछे। राणा सना का 14 रोज का जुडिशल रिमांड मंजूर। 15 किलो मनशियात रखने का इल्जाम। जुल्म की हुकूमत कायम नहीं रह सकती। मदीना की रियासत कहने वालों को शर्म आनी चाहिए। लीगी रहनुमा की मीडिया से गुफ्तगू। राणा सनाउल्लाह ने नीले सूटकेस में हीरोइन की मौजूदगी तस्लीम की। हीरोइन समेत सूटकेस का कुल वजन 21.5 किलो और सिर्फ हीरोइन का वजन 15 किलोग्राम पाया गया। दर्ज FIR का मतन, राणा सनाउल्लाह के साथ मौजूद अफराद ने असलहे के जोर पर लीगी रहनुमा को छुड़वाने की कोशिश की। मुलजिम राणा सना से 9mm पिस्टल, 2 मैगजीन और 23 गोलियां भी बरामद हुई। मुलजिमान के खिलाफ मनशियात स्मगलिंग और कार्य सरकार में मुदाखला समेत मुतअद्दिद दफात के तहत FIR दर्ज कर ली गई। इमरान खान न्याजी बदतरीन होचे हथकंडे इख्तियार करने पर तुल गए। राणा सनाउल्लाह के खिलाफ ये मजमूम कार्रवाई की है, झूठा इल्जाम लगा दी और इससे वो इदारों को भी बदनाम करना चाहते हैं। सिलेक्टेड वजीर आजम अपनी नाकाम पॉलिसियों से बौखला चुके हैं। राणा सना पर झूठा इल्जाम लगाया गया। नून लीग को झुकाया नहीं जा सकता। हुकूमत इदारों को बदनाम करना चाहती है। शहबाज शरीफ फट पड़े। मनशियात गाड़ी में 21 किलो, बाहर 15 किलो हो गई। शाहिद खाकान अब्बासी का तंज। अनोखी दास्तान पर्चे के अंदर दर्ज है कि जब गाड़ी में थे तो 21 किलो था, जब बाहर आया तो 15 किलो हो गया। जुल्म की इंतहा करने वाले बिलाखिर कानून के कटहरे में आ गए। शमशाम बुखारी का रद्द अमल, कहा राणा सनाउल्लाह को बहुत पहले गिरफ्त में आ जाना चाहिए था। नून लीग की तोपों का रुख हमेशा गलत सिमत में रहा है। कोई गलत फहमी में ना रहे, सबका एहतिसाब होगा। अपोजिशन के गिर्द घेरा मजीद तंग करने की तैयारी। वजीर आजम को प्रोडक्शन ऑर्डर से मुतालिक बड़ा फैसला। करप्शन में मुलव्वस अरकान के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी नहीं होने चाहिए। कानून में तरमीम के लिए मामला वजारत कानून के सुपुर्द कर दिया। करप्ट अफराद को सियासी कैदी के दर्जे की भी मुखालफत कर दी। इमरान खान पाकिस्तान के वजीर आजम हैं, जज नहीं। कमर जमान कायरा का रद्द अमल, कहा मुल्जिम के मुजरिम होने का फैसला करना अदालतों का काम है। प्रोडक्शन ऑर्डर किसी भी रुकने असेंबली का बुनियादी आईनी हक है। सरदारी फरियाद हमजा के प्रोडक्शन ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। शहबाज, साद रफीक और सिराज दुरानी के प्रोडक्शन ऑर्डर्स भी कलअदम करार दिए जाएं। इंतजामी हुकूम अदालती अहकामात से बालतर नहीं, दरखास्त का मतन। ये जो चीनी की कीमत बढ़ी है, इससे हुकूमत ने टैक्स लगाया तो चीनी की कीमत बढ़ी है। पैसा जो टैक्स का है ये हुकूमत को जा रहा है, ये मुझे नहीं आ रहा, ये शुगर मिल वालों को नहीं आ रहा। ये बड़ी गलत फहमी है जो लोग इसको फैला रहे हैं। चीनी की कीमत टैक्स की वजह से बढ़ी है। इजाफी रकम मुझे नहीं, हुकूमत को मिल रही है। जहांगीर तरीन का बयान, कहा PID में प्रेस कॉन्फ्रेंस गैर कानूनी नहीं, बुलाया जाता है तो हाजिर होकर मशवरा देता। सजा याफ्ता नाअहल डिप्टी प्राइम मिनिस्टर कौम को ज़राई पॉलिसी देता है। बिलावल का जहांगीर तरीन पर वार, कहा गैर सजा याफ्ता साबिक सदर का इंटरव्यू रुकवा दिया जाता है। ये है नया पाकिस्तान, एक नहीं 2 पाकिस्तान। नाअहल शख्स हुकूमती तर्जुमानी कर रहा है। जहांगीर तरीन की PID में प्रेस कॉन्फ्रेंस तौहीन अदालत है। मरियम औरंगजेब की भी तनकीद, कहा जहांगीर नाराज हुए तो बनी गारा का खर्चा बंद हो जाएगा। कौन है कितना अमीर? इलेक्शन कमीशन ने अरकान कौमी असम्बली के गोशवारों की तफसील जारी कर दी। वजीर आजम 10,82,36,000 से ज्यादा असासों के मालिक। बनी गाला तोहफे के तौर पर जाहिर किया। इमरान खान डॉलर, पाउंड स्टर्लिंग और यूरो अकाउंट्स भी रखते हैं। बिलावल भुट्टो अमीर, 1,82,36,000 से ज्यादा असासों के मालिक। बनी गाला तोहफे के तौर पर जाहिर किया। इमरान खान डॉलर, पाउंड स्टर्लिंग और यूरो अकाउंट्स भी रखते हैं। गुज़िश्ता माली साल के दौरान महंगाई मुकर्ररा हदफ से जायद रही। 6% से बढ़कर 7.4% रही। आलू, गोश्त, घी, चीनी, प्याज और लहसुन भी महंगा हुआ। मुल्क के सबसे बड़े शहर के सबसे बड़े मसाइल। कराची का जिला वस्ती कचरे का ढेर। लियाकताबाद और पापोश नगर में जा बजा कचरा इंतजामिया को मुंह चढ़ाने लगा। FC एरिया में किल्लत आब से शहरी परेशान और रंगी टाउन की मुजाहिद कॉलोनी के रिहायशी बूंद बूंद को तरस गए।
इंतखाब करें। माहिरों की टीम बना के, डॉक्टर्स की टीम बना के, क्या ये जरूरी नहीं कि फाइंड आउट किया जाए कि एक तरफ कहते हैं उनकी डायबिटीज की वजह से गुर्दे भी खतरे में हैं और दूसरी तरफ रोज सफेद चावल बेचते हैं खाने के लिए। ये किसको नहीं पता कि सफेद चावल डायबिटीज के लिए इजाफा करते हैं? ये तो आम फहम भी पता है। तो हुजूर, हम कोई ऐसी बात नहीं कर रहे, हम वो बात। और दूसरा, जेल मैनुअल में कहीं घर से खाना लाने की इजाजत नहीं, ये पड़ा है जेल मैनुअल आपके सामने। इसमें रही बात क्लास की, तो इसमें लिखा हुआ है, आपने प्राइम मिनिस्टर साहब के हवाले से पूछा कि द बेटर क्लास फैसिलिटीज शैल बी अवॉर्डेड टू अ प्रिजनर हु इज नॉट अ हैबिचुअल ऑफेंडर एंड हैज नॉट बिन कन्विक्टेड मोर देन ट्वाइस। ये तो मेरा ख्याल आपके सामने, ये तो हैबिचुअल, इस हिसाब से आप इनका पुराना भी रीत देख लें तो हैं तो सही। लेकिन बहरहाल जो इनकी क्लास बनती है वो इनको बिल्कुल दी जाएगी। हम कोई क्लास नहीं छीन रहे, ये मैं क्लियर कर दूं कैटेगोरिकली। हम जो इनकी क्लास है, बेटर क्लास है, उसी में रखेंगे जब तक लॉ चेंज नहीं होता। पंजाब गवर्नमेंट इज बाउंड बाय द लॉ जो हमारा है, और जो इनकी क्लास बनती है हम उसी क्लास में रखेंगे। अकॉर्डिंग टू द क्लास इनको तमाम फैसिलिटीज मिलेंगी। डॉक्टर साहब, आज मेरी बात हुई मिनिस्टर ऑफ प्रेजेंस पंजाब से। उनका ये कहना था कि हम नवाज शरीफ साहब को घर से खाना मंगवाने पर नहीं रोक सकते क्योंकि ये कोर्ट ने ऑर्डर किया हुआ है। आप इस पर क्या कहेंगे? जी, मेरे नजर में ऐसा कोर्ट का ऑर्डर नहीं है, लेकिन अगर कोर्ट का ऑर्डर हुआ तो बिल्कुल ओबे करेंगे, और अगर कोर्ट का ऑर्डर ना हुआ तो हम जेल मैनुअल को फॉलो करेंगे, क्योंकि कोर्ट्स के ऑर्डर जो है वो सबके ऊपर सुपीरियर हैं। वो, हाँ, इनके ऊपर नहीं, इन्होंने तो गालियां देनी होती कोर्ट के ऑर्डर्स को, लेकिन हम, क्योंकि हमें पता है अदालतें आजाद हैं, और जो सोसाइटी अदालतों का और इंसाफ की इज्जत नहीं करती, दैट सोसाइटी कैन नॉट प्रिवेल। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि आपने कहा कि 31 और एमपीए हैं जो कि आपके साथ रास्ते में, आपने उनकी तो पहले वालों की तो 24 घंटे में मुलाकात करवा दी प्राइम मिनिस्टर साहब से, तो इनकी कब मुलाकात मुतवक्किल है? बहुत जल्दी, जैसे जैसे जरा मौसम जिस दिन अच्छा होगा इस्लामाबाद का ले जाएंगे, मीन वहां पे टाइम होगा प्राइम मिनिस्टर साहब के पास, इन मेंबरान के पास भी, जैसे जैसे चीजें होती रहेगी। क्योंकि मैंने आपको बताया कि कोई गोल तो ऑब्जेक्टिव है नहीं उसमें, हमने कोई नंबर गेम तो करनी नहीं, कोई वोट तो लेना नहीं, कोई नो कॉन्फिडेंस नहीं, कोई जल्दी नहीं, हमें कोई हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हो रही। वो मेंबरान सिर्फ और सिर्फ क्लियरली ये बताना चाहते हैं कि वो किसी फैमिली लिमिटेड करप्शन की ऑर्गेनाइजेशन के साथ नहीं है। वो पॉलिटिकल वर्कर थे, बड़ी देर से इनकी जंजीरों में थे, क्योंकि उन्हें कोई और वायबल ऑप्शन नहीं लग रहा था। जैसे आप लोगों को भी शुरू में लगता था कि 6 महीने से ज्यादा हमने नहीं चलना, कोई 6 महीने की डेट देता था, कोई 8 महीने की। ये कैद यहां होती है। आप घोड़े की रस्सी जो है वो वैसे ही खोंटे के ऊपर छोड़ देना तो वो जाता नहीं, मैं बंधा हुआ हूं। तो ये इन्होंने 35 साल में हमें इन जंजीरों से बांधा हुआ था, जिसको खुलते खुलते हमें वक्त लगा है, और अब लोगों को पता चल गया है कि ये जो फेक नेल्सन मंडेला बने हुए थे, द टाइम इज ओवर, पंजाब स्पीड इज ओवर, एंड मिसेज मरियम अवान साहबा, टाइम इज ओवर। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि ऑपोजिशन की एपीसी और चेयरमैन सेनेट की तब्दीली का ऐलान और आपका 15 अरकानी असेंबली का छक्का, और अब 31 आपकी जेब में है, इत्तेहादियों से कोई खतरा था? चेयरमैन सेनेट से कोई आपको ज्यादा खतरा था? भरपूर जवाब दिया गया, या इस तरह की कोई ब्लैकमेलिंग का कोई खतरा था आपको इत्तेहादियों से? सर, इस पर क्या कहेंगे? अच्छा सवाल है। पहले तो मैं ये कहूंगा कि वेरी कॉम्प्रिहेंसिव एंड गुड क्वेश्चन। देखिए, बात ये है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल चीजें हैं और जो इंस्टीट्यूट हैं वो एक आइन के तहत चलते हैं, वो मेरी मर्जी से, मेरे प्रोपेगेंडा से नहीं चल रहे। चेयरमैन सेनेट को चेंज करने का एक तरीका है, अगर किसी के पास नंबर पूरे हैं तो कल अदम एतमाद ले आए और चेंज कर ले, और उसका एमपीएस के साथ तो लेना देना नहीं है। चेयरमैन सेनेट को तो सेनेटर्स ने बचाना है या भेजना है, राइट? तो एमपीएस तो प्योरली इट्स अ पंजाब बिजनेस। आफ्टर आवर बजट पास्ड विद इन 15 मिनट्स, इट्स आवर प्रेरोगेटिव व्हेन वी वांट दैट मीटिंग टू बी अरेंज्ड, राइट? सो मेरा नहीं ख्याल पंजाब के एमपीज का कोई भी लेना देना है सेनेट के। ऑफ कोर्स इलेक्शन का तो वो है इलेक्टोरल कॉलेज, लेकिन इस टाइम चेयरमैन सेनेट की चेंज के साथ तो ये दो, इन चीजों में कोई रेलेवेंस मुझे फील नहीं होती कोई रियलिटी में। परसेप्शन वाइज तो वो तो पॉलिटिकल आपकी पॉलिटिकल मैसेजिंग होती है, वो किसी टाइम कोई भी परसीव कर सकता है। दैट इज ऑल बिलोंग्स टू योर माइंड व्हाट यू आर परसीविंग, बिकॉज आई एम नॉट परसीविंग दैट। जी, ये बता दीजिएगा कि अभी आपने कहा कि जो बेटर क्लास है वो इनको नहीं मिल सकती, लेकिन जो जेल रूल्स है उनके मुताबिक जो मैंने ये नहीं कहा,
मैंने ये नहीं कहा, मैंने ये नहीं कहा कि बेटर क्लास, वो जब चेंज होगा जो अकॉर्डिंग टू यहाँ है, अगर हम चेंज करेंगे कोई चीज तो आपको बताएंगे। फिलहाल वो बेटर क्लास में रह रहे हैं और खान साहब ने ऐसी कोई बात नहीं कही कि वो बेटर क्लास में नहीं, उन्होंने वही बात कही है जो बार बार हम प्रोडक्शन ऑर्डर्स पे कहते हैं। ये प्रोडक्शन ऑर्डर्स लेते हैं और बाहर सैर तफरीहें करते हैं। आपके सामने हमारी जो चेयरमैन थी सेनेट पार्लियामेंट में, असेंबली में, मुनज़्ज़ा हसन साहबा, उन्होंने कहा किधर है ये प्रोडक्शन ऑर्डर वाले, और आपके सामने ढूंढ के एक साहब को तो ले आए जिनका प्राइस बॉन्ड निकलता है, और उनकी फुर्तियां देखा करें। इधर वो कहते हैं मेरी टांग में दर्द है, पुलिस मुझे बेहतर सलूक नहीं करते, और उधर उनकी फुर्तियां जरा देखा करें। आम बंदा अगर 10 सेकंड में 18 स्टेप लेता है तो वो 10 सेकंड में जो है वो तकरीबन मिस्टर बीन की तरह वो 28 स्टेप लेते हैं। तो काफी फुर्तीले हैं और अल्लाह उनकी टांग भी ठीक रखे, उनकी सेहत भी ठीक रखे। अभी उन्होंने बड़ा लंबा हिसाब देना है लूटमार का। जी प्लीज। उसमें ये भी हमें बता दीजिएगा कि अगर किसी भी रुकने कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली को गिरफ्तार करना हो, कोई भी इदारा, कौमी इदारा इसको गिरफ्तार करना, तो क्या स्पीकर से या असम्बली से कोई इजाजत लेना जरूरी है? देखिए, कुछ चीजें होती हैं, कस्टम होते हैं बने हुए, और हमें लगता है वही रूल है। जो मेरी इंफॉर्मेशन है, एंड आई कुड बी रॉन्ग, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, आई डोंट थिंक यू हैव टू सीक परमिशन बिफोर। इट इज गुड टू सीक परमिशन, but you are not bound to seek permission. That's my, I'm not a lawyer, I'm not a law expert, but that's my common man understanding. आप किसी बंदे को इधर 10 गोलियां मार के बंदा मार दें, यहाँ पे अभी बाहर अपना चौधरी साहब किसी बंदे को गोलियां मार दें, अभी आप में से 2 बंदों को या बाहर जाके अल्लाह माफ करे, और जो पुलिस है वो पहले सीख करे और स्पीकर के साथ राब्ता ना हो रहा हो, और ये बाद में फ्लाइट पकड़ के मुल्क से बाहर निकल जाए, तो ये लॉ के पीछे को सेंस भी होती है ना। तो आई डोंट थिंक देयर इज अ सेंस। हाँ, मेरा ख्याल स्पीकर को इन्फॉर्म करना जरूरी है, लेकिन परमिशन लेना, आई डोंट थिंक के परमिशन लेना जरूरी होगा। अगेन, मेरी राय हतमी नहीं है, दिस इज ओनली माई ओपिनियन। आज झूठ बोला गया कि नवाज शरीफ का घर का खाना बंद कर दिया गया, ये अवाम को गुमराह करने की बातें हैं, कह रहे थे वो तर्जुमान वज़ीर पंजाब शहबाज गिल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। और अभी बताएंगे कि सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ की वज़ीर आज़म पर तनकीद। शहबाज शरीफ कहते हैं कि सिलेक्टेड वज़ीर आज़म अपनी नाकाम पॉलिसियों से बौखला चुके हैं। उन्होंने कहा कि राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी बदतरीन जुल्म है। राना सनाउल्लाह के खिलाफ हेरोइन का झूठा इल्जाम लगाया गया। वज़ीर आज़म अपोजिशन से इस कदर खौफजदा हैं कि उनके होते हुए ऐवान में आने से घबराते हैं। बदतरीन राना सनाउल्लाह साहब की जो गिरफ्तारी है, इमरान खान न्याजी का बदतरीन जबर, जुल्म, ज्यादती और नाइंसाफी है। अड्डे जहाँ पर हेरोइन और मंशियात बिकती थी उनके ऊपर रेड करवाते रहे, बल्कि जहाँ पर वो हेरोइन और मंशियात इस्तेमाल होती थी वहाँ पर भी बाकायदा ऑपरेशन करते रहे। इमरान खान न्याजी बदतरीन होचे हथकंडे इख्तियार करने पर तुल गए और उनको हेरोइन फरोश खुदा न खास्ता करार देने के लिए उनके खिलाफ झूठा इल्जाम लगा दिया कि मियां नवाज शरीफ आज जेल के अंदर उनको दवाइयां और उनका डॉक्टर मॉलिज उनसे इनकार किया जा रहा है, उनका परहेजी खाना और अद्वियात उससे इनकार किया जा रहा है। हम ये तमाम जुल्म सहेंगे। इमरान न्याजी तुम्हारे। उधर पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा कहते हैं कि एक सूबे का आईनी सरबराह अपनी ही हुकूमत के खिलाफ साजिश कर रहा है। क्या सिंध हुकूमत गवर्नर हाउस के सामने उनका घेराव ना करे? एक बार फिर पेट्रियट से तो स्क्रिप्ट लिखा जा रहा है, गमलों में लगाए पौधे कभी तनावर दरख्त नहीं बन सकते हैं। इस मौके पर चौधरी मंजूर ने यह भी कहा कि जिस तरह राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार किया गया, डर है कि कहीं कायरा की गाड़ी और उनको जेबों से भी मनशियात ना निकल आए। दोनों रहनुमा लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए क्या उस गवर्नर साहब को वहां से चलता नहीं कर देना चाहिए, जो एक सूबे का आईनी सरबराह हो और अपनी ही हुकूमत के खिलाफ साजिशें कर रहा हो, लोटे पैदा करने की फैक्ट्री लगाना चाहता हो? क्या सिंध गवर्नमेंट और सिंध के अवाम ये चाहती है हुकूमत कि गवर्नर हाउस के बाहर आके उसका घेराव करे? आज पेट्रियट 2 लिखी जा रही है, स्क्रिप्ट लिखा गया है, किरदार डाले जा रहे हैं और उसके जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं वो फिल्म रिलीज करने की बड़ी जल्दी में है। इन कामों से ना माजी में कोई फायदा हुआ ना अब होगा। गमलों में उगाए हुए पौधे ये कभी तनावर दरख्त नहीं बना करते। मुस्लिम लीग नून के पंजाब के प्रेसिडेंट को तो गिरफ्तार हो गया है, अब हम दोनों में से पता नहीं किसकी बारी, हम दोनों में से किसकी बारी पता नहीं किसकी जेब या गाड़ी से कुछ निकलता है। कायरा साहब की या हसन मुर्तजा साहब की तो गाड़ी से निकल आएगी, कितनी निकलती है। मेरी तो जेबों से निकालनी है इन्होंने, पता लगे इस जेब से 10 किलो और इस सामने वाली से भी 10 किलो।
سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی بھی رانا ثنا کی گرفتاری کے خلاف پھٹ پڑے. کہا کہ حکومت اور کچھ ادارے مزید گرفتاریوں کا پلان بنا رہے ہیں. رانا ثناءاللہ کو منشیات کے مقدمے میں گرفتاری سے سلیکٹڈ وزیراعظم پر بھی تنقید ہو رہی ہے. یہ گرفتاری بجٹ اور مہنگائی جیسے عوامی مسائل سے توجہ ہٹانے کی بھونڈی کوشش ہے. رانا ثناءاللہ صاحب کی جو سیاسی سٹرگل ہے وہ لاہور کے قلعے سے لے کر آج ANF کے تھانے تک ہے, اور ان کا بدترین مخالف بھی ان کے بارے میں منشیات کی کوئی بات نہیں کرے گا. اور سب سے بڑھ کر یہ عقل قبول نہیں کرتی, منطق قبول نہیں کرتی کہ منشیات کی سمگلنگ فیصل آباد سے لاہور ہوتی ہے. تو آج یہ حکومت اس نہج پہ پہنچ گئی ہے, عوام پر جو اس نے بوجھ ڈالا ہے, جو معیشت کو تباہ کیا ہے, جو غریب کی زندگی مشکل کر دی ہے, آج اسے توجہ ہٹانے کے لیے ہتھکنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں. یہ نہ اس سے پہلے کامیاب ہوئے نہ اس کے بعد کامیاب ہوں گے, لیکن آمریت کے بدترین دور میں بھی منشیات کے پرچے سیاستدانوں پر نہیں بنائے گئے. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ منی لانڈرنگ اور کرپشن میں ملوث سرکاری اسمبلی کے پروڈکشن آرڈرز جاری نہیں ہونے چاہیے. وزیر اعظم عمران خان نے واضح موقف پیش کر دیا ہے. وفاقی کابینہ کے اجلاس سے خطاب میں وزیر اعظم نے اراکین پارلیمنٹ کے پروڈکشن آرڈر سے متعلق قوانین میں ترمیم کی ہدایت کر دی ہے. ذرائع کے مطابق انہوں نے کہا کہ کرپشن سے ملک کو نقصان پہنچایا گیا. اس طرح کے قیدیوں کو جیل میں سیاسی قیدی کا درجہ نہیں ملنا چاہیے. رانا ثنا نے حکومت کو ظالم قرار دے دیا. کمرہ عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں گرفتار مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر نے کہا یہ ظلم ہے اور ظلم کی حکومت زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکتی. یہ کیا کہیں گے سیاسی انتقام میں کیا ہے؟ یہ ظلم ہے اور ظلم کی حکومت ادھر کرسی ہے. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فردوس عاشقوان کانفرنس کر رہی ہیں. ان کی جیب بھی کٹتی رہی, تو ان کی جیب کو تحفظ دینے کے لیے ایک ایماندار دیانتدار شخص کا انتخاب ہوا ہے. یہ بھی آپ کو خود اپنی اس حج پالیسی کے حوالے سے بہت ہی امپورٹنٹ انیشیٹو جو انہوں نے لیے ہیں, جو کیبنٹ کو بتایا گیا وہ میڈیا کے ذریعے عوام سے شیئر کریں گے. باقی جو انہی کے ساتھ جڑی ایک بہت امپورٹنٹ خبر ہے اور میڈیا کے لیے بھی ہے, وہ چونکہ پرائم منسٹر آف پاکستان پہلی حج فلائٹ کا افتتاح کریں گے اور پہلی دفعہ اسلام آباد ایئرپورٹ سے امیگریشن کے بعد حاجیوں کی رخصتی ہوگی, تو تاکہ وہ تکالیف مشکلات جو حاجی سعودی عربیہ میں لینڈ کر کے وہاں اس پورے امیگریشن پروسیس سے گزرتے ہوئے تکالیف کا سامنا کرتا ہے, اس سے روکا جائے اور اس کو کم سے کم کیا جائے. اور وہ کس طرح ہوگا وہ منسٹر صاحب آپ سے شیئر کریں گے. کابینہ کو سرمایہ کاری بورڈ کے اندر چونکہ بورڈ آف انویسٹمنٹ میں چیئرمین نے کی تعیناتی تھی, زبیر گیلانی صاحب کو چیئرمین BOI تعینات کر دیا گیا اور کابینہ نے اس کی منظوری دی ہے. گیلانی, زبیر گیلانی. اسلام آباد کیپٹل کے لیے چونکہ یہ ایک بہت بڑا انفارچونیٹ ایسپیکٹ بنتا جا رہا ہے ہمارے معاشرے کا. ہمارا جوائنٹ فیملی سسٹم جو تھا وہ ہماری طاقت تھی, اور ہمیشہ سے ہم فخر سے اپنے بزرگوں کا, اپنے بوڑھوں کا, اپنے والدین کا خیال کر کے ان کی دیکھ بھال کر کے ان کے ساتھ ہمارا جو ایک لازوال رشتہ ہے اور ایک بے لوث رشتہ, اس کے تقدس کو ہم مجروح ہوتا دیکھ رہے ہیں. اور جو بوڑھے والدین جب جوان ہوتے ہیں تو ہماری پہلے تو درجنوں تھے, اب چلیں اس تعداد کو آدھی درجن کر لیتے ہیں. ان بچوں کو وہ پالتے ہیں
اس سے بڑی بدقسمتی کوئی نہیں ہے کہ پھر وہ بچے سب مل کے بھی ان والدین کو نہیں پال سکتے جو اکیلے جو ہے ہم سب کو پال رہے ہوتے ہیں. تو یہ معاشرتی جو ہمارے گیپس نظر آ رہے ہیں, معاشرے کے رویے بدل رہے ہیں, معاشرے کے سامنے مختلف چیلنجز آ رہے ہیں, ہمارا سوشل فیبرک جو ہے وہ توڑ پھوڑ کا شکار ہو رہا ہے. تو اس ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے وزیر اعظم پاکستان نے اسلام آباد میں سینئر سٹیزن بل 2019 کی اصولی منظوری دی ہے, اور اس قانون کے تحت جو ہمارے سینئر سٹیزنز ہیں ان کی بحالی, فلاح و بہبود اور تمام جائز بنیادی حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے سینئر سٹیزن کونسل قائم کی جا رہی ہے. اور اس کے تحت اسلام آباد سے یہ سٹارٹ لیں گے اولڈ ایج ہوم, اور میں اس پروردگار کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس اولڈ ایج ہوم کا کانسیپٹ سیالکوٹ میں گزشتہ تقریباً 12 سال سے میں سیالکوٹ میں ایک اولڈ ایج ہوم کی شکل میں اس منصوبے کو چلا رہی ہوں, اور یہ میرا سوشل ورک کا نشہ. اور مجھے خوشی ہے کہ وزیر اعظم اور میں اور ہماری کابینہ ایک ہی نشے کا شکار ہے جو سوشل ویلفیئر کا ہے, انسانی خدمت کا ہے, اور اس قومی خدمت اور ملکی مفاد کے نشے میں سرشار یہ آپ کی حکومت جو ہے ان بزرگ شہریوں کے لیے یہ اقدامات اٹھا رہی ہے. کابینہ نے پچھلی کیبنٹ میٹنگ میں نے آپ کو گوش گزار کیا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہمارے نیشنل چائلڈ پروٹیکشن کمیشن ہے اس کے لیے وہ بہت زیادہ درد رکھتے ہیں ان بچوں کے لیے. تو کابینہ نے آج نیشنل کمیشن آن رائٹس آف دی چائلڈ کی پرنسپلی منظوری دی ہے, اور جس کے تحت پرائم منسٹر صاحب نے وہ بچے ہمارے جو ادا ہیں, گمشدہ ہیں, اور پورے ملک میں ہمارے پاس کوئی ایسا ڈیٹا بیس نہیں ہے, کوئی ڈیٹا بینک نہیں ہے کہ ہر صوبے سے ہم یہ فگرز اکٹھی کر کے ایک سینٹرلائز ڈیٹا بینک بنائیں کہ پاکستان میں اغوا شدہ اور گمشدہ بچوں کی تعداد کیا ہے. تو یہ کمیشن جو ہے وہ اس چیلنج کو اوور کم کرے گا, اور ڈیفینیٹلی اس کے ذریعے ایکسیس ٹو انفارمیشن میڈیا کے لیے بھی ایزی ہو جائے گی. ون ونڈو آپریشن ہوگا اور ایک جگہ سے وہ تمام انفارمیشن دستیاب ہوگی. شمالی کوریا کے ساتھ ہمارا ویزوں کا جو طریقہ کار ہے اس کی آج منظوری دی ہے کیبنٹ نے, اور اس طریقہ کار کے تحت جو ورک ویزا ہے, چونکہ شمالی کوریا کے ساتھ ہم ورک ویزا کی انلسٹمنٹ اور اپنے جو مین پاور ہماری بیرون ملک جانی چاہیے اور مین پاور کو ایکسپورٹ ہونا چاہیے تاکہ پاکستان میں ریمیٹنسز زیادہ سے زیادہ آئیں. کیبنٹ نے آج اس حوالے سے باقاعدہ منظوری دی ہے. سی ڈی اے جو اسلام آباد کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ ریگولیٹر ہے, وزیر اعظم صاحب نے آج کیبنٹ کی موجودگی میں چیئرمین سی ڈی اے اور تمام ذمہ داران کو یہ باور کروایا ہے کہ سی ڈی اے جو کیپٹل کا ایک بہت اہم ستون ہے, وہ ستون جو ہے وہ ایک آرگنائزڈ سٹرکچر کریٹ کرے. 1960 میں آپ کا سی ڈی اے کا جو پہلا لا ہے 1960 میں بنا, اور ماسٹر پلان جو سی ڈی اے کا تھا 1960 کا بنا ہوا. آج وزیر اعظم نے واضح ہدایت کی کہ فی الفور سی ڈی اے نیا ماسٹر پلان بنائے
اور اس ماسٹر پلان میں اپنی جو کیپٹل کے اندر ہونے والی ایکسپینشن ہے، ہیپ ہیزرڈ جو گروتھ ہے ہاؤسنگ کالونیز کی، جو یہاں شارٹیج آف کامن مین کے لیے ریزیڈنس ہے کہ دستیاب نہیں ہے، جو لوڈ ہے سی ڈی اے کے اوپر ڈسٹریبیوشن آف ورک نہ ہونے کی وجہ سے کیاس ہے، ہر طرف گندگی ہے، جو بلڈنگز ہیں ان کی پراپر دیکھ بھال نہیں ہے. تو یہ سی ڈی اے سے جڑے تمام جو انیشیٹو ہیں، سب سے اہم انیشیٹو اس شہر کو پانی دستیاب ہونا، پینے کا صاف پانی دستیاب ہونا، وہ سب سے اہم ضرورت ہے اس شہر کی، اس کے لیے لائے عمل طے کیا جائے. اور جو گرین بیلٹس ہیں اس پہ جو قبضہ ہوا اور جس انداز سے مس یوز ہو رہی ہیں وہ تمام ہماری گرین بیلٹس، سی ڈی اے اس کے لیے جو اویلیبل قوانین ہیں اس کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے امیجیٹ ایکشن لے، اور اگر کوئی نئی قانون سازی کی ضرورت ہے تو فی الفور جو ہے وہ کیبنٹ کے سامنے لائے جائیں. وزیر اعظم نے سی ڈی اے کو، چونکہ ان کے آج بجلی کے حوالے سے بڑا انٹرسٹنگ فگر آیا کہ 1 ارب روپیہ ہمارا جو پبلک ہیلتھ ہے وہ اس مد میں سی ڈی اے جو گرانٹ لیتا ہے گورنمنٹ سے وہ 1 ارب یا آپ کی اسٹریٹ لائٹس اور اسلام آباد کو روشن رکھنے کے لیے بل پے کرتا ہے سال کا 1 ارب. تو یہ جو گیپس تھے، فلاز تھی، جس میں سب سے عام فلا جو تھی کہ آپ کی بن گئی ہے کونسل اسلام آباد کی، اس میونسپل کارپوریشن اسلام آباد جو ہے اس میں اور سی ڈی اے کے اختیارات میں جو ڈسپیرٹی ہے، توازن نہیں ہے، اس کو پراپرلی ایک آرگنائزڈ میکنزم کے ذریعے توازن لایا جائے. اور اس کے ساتھ جو پاک پی ڈبلیو ڈی کا رول ہے، مینٹیننس اور ایگزیکٹو اتھارٹی 2 چیزیں ایٹ اے ٹائم نہیں چل سکتی، اور ان کو یہ ڈیڈ لائن دی ہے کہ آپ طے کریں. سی ڈی اے مینٹیننس نہیں کر سکتا، اس کو بلڈنگ کنسٹرکشن کی طرف جانا ہے، نیو ہاؤسنگ سکیم کی طرف جانا ہے، اس کو گرین کلین اسلام آباد کی طرف جانا ہے. تو وہ مینٹیننس جو ہے ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس کو دی جائے، اور اسی طرح جو آپ کا میونسپل کارپوریشن اسلام آباد ہے اس کے رول کو افیکٹو کیا جائے اور ایک جامعہ پروگرام لایا جائے. آج اس مد میں انہوں نے جو بجٹ مانگا تھا اس بجٹ کی کیٹیگریکلی اپروول دی گئی، لیکن ان کو ایک افیکٹو یوٹیلائزیشن آف دیٹ بجٹ جو ہے اس کو انشور کرنے کے لیے 2 ہفتے کے اندر اندر ایک افیکٹو روڈ میپ لانے کے لیے کہا گیا. کیبنٹ کو یہ بھی بتایا گیا کہ آپ کا جو میونسپل کارپوریشن اسلام آباد ہے اس کا 2018-19 میں 16 ارب روپے ان کو دیے گئے. 1 ارب روپیہ صفائی کی مد میں سی ڈی اے نے آپ کا پاک پی ڈبلیو ڈی اور 1 ہی ارب الیکٹریسٹی کا دیا. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے سی ڈی اے کے اسپیشل آڈٹ کا فیصلہ اور پرائم منسٹر آف پاکستان کو بتایا گیا کہ شہر کی ضرورت جو ہے وہ 12,000 گھر ہے، اور چیئرمین سی ڈی اے نے بتایا کیبنٹ کو کہ ہمیں یہ 12,000 گھروں کی ضرورت کو اسلام آباد کے اندر فی الفور پورا کرنے کے لیے امیجیٹلی اگلے ہفتے سے وہ ایک پراپر کمپریہنسو روڈ میپ لے کے آ رہے ہیں، اور جس کو پرائم منسٹر صاحب کی اپروول کے بعد اسلام آباد سے اس کا آغاز ہوگا. اور جو سی ڈی اے کے ساتھ ہی جڑا ری اسٹرکچرائزیشن آف سی ڈی اے ہے، پرائم منسٹر آف پاکستان نے اپنا ریزالو شو کیا کہ یہ ری اسٹرکچرائزیشن ہو سی ڈی اے کی،
تاکہ ہمیں جو سی ڈی اے کے ساتھ جڑی توقعات ہے، کیونکہ سی ڈی اے ایک کیپٹل کو ٹیک کیئر کر رہا ہے، اور کیپٹل جو ہے وہ پاکستان کا فیس ہے، تو وہ سیکٹرز جو سی ڈی اے کو ڈیولپ کرنے تھے وہ ابھی تک ریڈ ٹیپزم کا شکار ہے. تو اس حوالے سے سی ڈی اے اپنی ترجیحات طے کر کے تو جلد از جلد ان چیلنجز پہ اوورکم کریں. چونکہ ہمارے ہاں بڑھتی ہوئی ان امپلائمنٹ جو ہے، بے روزگاری ہے، ہمارا نوجوان جو ہے وہ ڈگریاں لے کے روزگار کی تلاش میں ہے، تو اس چیلنج کو اوورکم کرنے کے لیے پرائم منسٹر آف پاکستان نے انٹیریئر منسٹری، چونکہ سی ڈی اے از پارٹ آف دی انٹیریئر منسٹری، تو ان کو یوتھ امپلائمنٹ اسٹریٹجی لانے کی ہدایات دی ہیں. اور وہ یوتھ امپلائمنٹ اسٹریٹجی اگرچہ کہ ہمارے احساس پروگرام اور کامیاب نوجوان پروگرام کے اندر بھی وہ ریفلیکٹ ہوگی، لیکن جو یونیک آئیڈیا پرائم منسٹر آف پاکستان نے کیبنٹ کے ساتھ شیئر کیا کہ ہمیں پوری دنیا میں ہوتا ہے، جتنے بھی کیپٹلز ہیں وہاں یوتھ جو ہے وہ دن کو کام کرتی ہے اور آفٹرنون میں، شام میں وہ 3 ویلر کارٹ ٹائپ سٹال لگا کے تو وہ اپنے اس معاشی بوجھ کو کم کرنے کے لیے محنت کرتے ہیں. تو ہم سی ڈی اے بھی اس حوالے سے ایک پراپر میکنزم پلان کرے، کیبنٹ کے سامنے وہ لے کے آئے تاکہ ہماری اسلام آباد کی جو مارکیٹس ہیں، مین شاپنگ مالز ہیں، یا جہاں جہاں پاسبل ہو سکتا ہے وہ سجیسٹ کریں کہ وہاں ہم یوتھ امپاورمنٹ کے لیے ان موویبل کارٹس کو کس طرح انٹروڈیوس کرا سکتے ہیں تاکہ آپ کا کلچر بھی پروموٹ ہو اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو امپلائمنٹ بھی اپنے لوگوں کو دے سکے. کابینہ نے ہمارے جو شاہ جہاں مرزا کو ایم ڈی پرائیویٹائزیشن اینڈ انفراسٹرکچر بورڈ تعینات کرنے کی منظوری دی ہے. آپ کا شاہ جہان مرزا جی ہمارے جو آپ کے نیشنل بانڈز ایک بہت بڑا ماضی میں کالا دھن محفوظ بنانے کا ذریعہ بنا رہا کہ لوگ اور کچھ اس میں مشہور ہستیاں ہیں جو اپوزیشن کے اندر بڑے بڑے نام ہیں کہ جو بانڈ ان پہ عاشق ہوا کرتے تھے. پاکستان میں کہیں بھی بانڈ نکلتا تھا وہ بانڈ گھوم گھما کے ان کے نام سے جڑ جاتا تھا. تو وہ بانڈ کے جو شوقین اور عاشق حضرات تھے ان کی اس پوری کالے دھن کی جو ایک اس کے ساتھ جڑی بہت تکلیف دہ آپ بیتیاں عوام سن رہے ہیں اور سنتے رہیں گے. تو وہاں اس چیز کو محسوس کرتے ہوئے کہ یہ کالا دھن جو ہے اس کو سفید کرنے کے لیے 40,000 کا جو بانڈ ہے اس کو ختم کیا جا رہا ہے اور اس کو ختم کرنے کے لیے ایک میکنزم بنایا جا رہا ہے کیونکہ اس سے پہلے وہ جس کے پاس ہوتا تھا وہی اس کا کسٹوڈین ہوتا تھا اور کوئی بھی شخص جا کے جس کے ہاتھ میں بانڈ ہے وہ کیش کرا معاون سکتا. خصوصی فردوس عاشق اوان پریس کانفرنس کر رہی ہیں اور اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ پی ایم پہلی بار حج فلائٹ کا افتتاح کریں گے جس کا افتتاح اسلام آباد سے ہوگا. ساتھ ہی ساتھ اولڈ ایج ہومز کا انعقاد کیا گیا ہے اور اس کا آغاز بھی ہم اسلام آباد سے کرنے جا رہے ہیں. دیگر خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے.